अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम लोग जो टॉपिक डिस्कस कर रहे थे वो था फाइल ऑर्गेनाइजेशन का। किस तरह से हम फाइल्स को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। 3 डिफरेंट जो है बेस थे या 3 डिफरेंट टाइप्स थी जिनके अकॉर्डिंग हम अपनी फाइल्स को ऑर्गेनाइज कर सकते थे। फर्स्ट वन जो थी वो हमारे पास क्या थी, सिक्वेंशियल। सेकंड वन क्या थी हमारे पास, डायरेक्ट और रैंडम एक्सेस फाइल्स। और जो अब थर्ड जो हमारे पास आई है वो है इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल्स। तो हमने सीक्वेंशियल और रैंडम को डिस्कस कर लिया था। आज हम जो है वो थर्ड टाइप को डिस्कस करेंगे, इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल्स क्या होती हैं। इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल्स कैन बी ऑर्गेनाइज सीक्वेंशियली एज वेल एज रैंडमली। हम इनको किस तरह से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, सीक्वेंशियली भी यानी सीक्वेंस एक तरतीब से, एज वेल एज रैंडमली भी यानी कि रैंडम किसी भी जगह पे जो है आप इसको स्टोर करवा सकते हैं डेटा को, क्या कहते हैं, इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल में। In these files, the location of the individual record is also stored along with the data of the record. अब इसमें क्या होता है, इन क्या कहते हैं इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल्स में, इन फाइल्स में हमारे पास जो रिकॉर्ड्स होते हैं उनकी लोकेशन को भी स्टोर करवाए जाते हैं। यानी जहाँ पे आप डेटा रख रहे हैं तो वो डेटा किस स्टोरेज मीडिया में किस लोकेशन पे पड़ा है, किस जगह पे आपने स्टोरेज मीडिया की किस जगह पे आपने उसको स्टोर किया है, उसकी लोकेशन जो है वो भी जो है वो साथ में स्टोर की जाती है। किसके साथ, डेटा के साथ। For this purpose an index is created to keep track of the locations of individual records. इसके लिए वो कह रहे हैं कि इंडेक्सिंग जो है हम यूज करते हैं, इंडेक्स क्रिएट करते हैं ताकि हमारे पास कौन सा जो है रिकॉर्ड वो कहाँ कहाँ पड़ा हुआ है हम उसका ट्रैक रख सकें। यानी कि हमारे पास पता हो कि कौन सा डेटा किस लोकेशन पे पड़ा हुआ है। तो उसके लिए हम क्या कर लेते हैं, इंडेक्स क्रिएट कर लेते हैं। इंडेक्स क्या होता है, इंडेक्स बेसिकली एक तरह से हमारे पास पॉइंटर होता है कि कौन सा डेटा आपका कहाँ पे पड़ा हुआ है। किस तरह से इंडेक्स रेफर किया जाता है, इंडेक्स रेफर्स टू द लोकेशन ऑन द स्टोरेज मीडिया वेयर रिकॉर्ड स्टोर्ड। इंडेक्स किसको रेफर कर रहा है, उस जगह को जहाँ पे आपका रिकॉर्ड सेव है। इंडेक्स यानी कि पॉइंट आउट कर रहा है उस लोकेशन की तरफ, उस एड्रेस की तरफ, उस जगह की तरफ जहाँ पे आपने अपने डेटा को रिकॉर्ड करवाया है या रिकॉर्ड को आपने स्टोर करवाया है। The key fields of the records are stored separately into the index along with the address of the each record. अब वो कह रहा है कि जो हमारे पास की फील्ड होती है रिकॉर्ड की, की फील्ड्स कौन सी होती हैं, की फील्ड्स हम उन्हें यहाँ कहते हैं जो कि यूनिकली जो है वो रिकॉर्ड को आइडेंटिफाई कर रही होती हैं। फॉर एग्जांपल आप सारे स्टूडेंट्स हैं, आपका अगर मैं रिकॉर्ड जो है वो स्टोर करवाती हूँ, यानी कि हर बच्चे का, हर स्टूडेंट का रोल नंबर 1 होगा, उसका नेम अली है और उसके बाद उसकी जो भी डिटेल्स है वो होंगी। फिर उसके बाद रोल नंबर 2 है, रोल नंबर 2 का नेम उसामा है, उसकी डिटेल्स है। अब बताएं कौन से इसमें की वैल्यू है या की फील्ड है जो कि हर बच्चे को यूनिकली आइडेंटिफाई करेगी। रोल नंबर, रोल नंबर जो है वो सेम नहीं हो सकते, वो हर बच्चे का डिफरेंट होगा। तो अब हमारे पास की फील्ड जो है रिकॉर्ड की आ जाएगी और वो स्टोर करवाई जाएगी किसके साथ, सेपरेटली इनटू द इंडेक्स along with the address of each record. इंडेक्सिंग में हम जो है की वैल्यूज को स्टोर करवा लेते हैं किसके साथ, हर रिकॉर्ड के एड्रेस के साथ। अब आपकी की वैल्यू उसके साथ होगा आपके रिकॉर्ड का एड्रेस, और ये क्या करेंगे मिलके यूनिकली आइडेंटिफाई करेंगे किसको, किसी भी रिकॉर्ड को कि वो स्टोरेज मीडिया में किस लोकेशन पे पड़ा हुआ है। यूजली एन इंडेक्स इज क्रिएटेड इन अ न्यू फाइल कॉल्ड इंडेक्स फाइल। अब वो कह रहे हैं कि ये इंडेक्स हम कहाँ क्रिएट करें, जो हम बात कर रहे हैं कि की फील्ड होती हैं और रिकॉर्ड्स की, और उनको जो है हम स्टोर करवाते हैं किसके साथ, एड्रेस के साथ रिकॉर्ड के। तो इसको हम कहाँ पर स्टोर करवाते हैं, इसके लिए वो कह रहे हैं कि हम इंडेक्स एक अलग से क्रिएट करते हैं और उस फाइल को हम क्या कहते हैं, इंडेक्स फाइल। अब उस इंडेक्स फाइल में हमारे हर रिकॉर्ड का एड्रेस उसकी की वैल्यू के साथ मौजूद होते हैं। एक सेपरेट फाइल बन गई है जिसमें हमें पता चल जाएगा कि हाँ कौन सा रिकॉर्ड किस जगह पे जो है वो पड़ा हुआ है, और वो किसकी हेल्प से पता चलेगा कि सारे एड्रेसेस और की फील्ड जो हैं या की वैल्यूज जो हैं, जैसे कि रोल नंबर का हमारे पास की वैल्यू है तो वो क्या कहते हैं इस इंडेक्स फाइल में जो है वो स्टोर हुई होगी। द इंडेक्स फाइल इज अपडेटेड व्हेनेवर न्यू रिकॉर्ड इज एडिट और एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड इज डिलीटेड। इंडेक्स फाइल में चेंज आएगा, उसको हम अपडेट करेंगे जब कोई नया रिकॉर्ड एंटर करेंगे, जाहिर सी बात है तब भी चेंज आएगा। और या आपके पास पहले से जो रिकॉर्ड्स पड़े हुए हैं उसमें अगर आप कोई रिकॉर्ड डिलीट करते हैं तो भी हमारे पास जो है इंडेक्स फाइल में चेंज आता है, यानी कि वो अपडेट होती है। कोई भी काम करेंगे आप अपने रिकॉर्ड से रिलेटेड तो उसका चेंज, उसका इफेक्ट जो है हमारी इंडेक्स फाइल पे जरूर पड़ेगा। अगर आप इंसर्ट करते हैं तो इंडेक्स फाइल में एक नया रिकॉर्ड ऐड हो जाएगा। अगर आप पहले रिकॉर्ड्स में से कुछ डिलीट करते हैं अपने स्टोरेज मीडिया से तो हमारे पास अपडेट होके इंडेक्स फाइल में से वो रिकॉर्ड जो है वो डिलीट हो जाएगा।
اب اس کے بعد جو ہے انڈیکس فائل آرگنائزیشن از مور افیکٹو اینڈ فاسٹ ان ایکسیسنگ ڈیٹا فرام ڈیٹا فائل دین سیکوینشل فائل آرگنائزیشن. انڈیکس فائل آرگنائزیشن جو ہے وہ زیادہ افیکٹو ہوتی ہے اور فاسٹ ہوتی ہے ڈیٹا ایکسیس کرنے میں. کہاں سے؟ فرام ڈیٹا فائل. اگر آپ فائل میں سے ڈیٹا جو ہے وہ ریٹریو کرنا چاہ رہے ہیں تو ہمارے پاس انڈیکس فائل آرگنائزیشن زیادہ فاسٹسٹ میتھڈ ہے دین سیکوینشل فائل آرگنائزیشن. سیکوینشل سے کیونکہ آپ کو پتہ ہے سیکوینس میں ہم لوگ جو ہے وہ ہر ریکارڈ تک جا رہے ہوتے ہیں تو وہ کافی ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے. تو ریکارڈ آف دیز فائلز آکوپائی مور اسپیس آن دا اسٹوریج میڈیا. ان جو کیا کہتے ہیں فائلس پہ جو ہمارے پاس ریکارڈ ہوتے ہیں وہ زیادہ اسپیس لیتے ہیں. however this method is slower than direct file organization because it requires extra time to perform an index search. اس کے علاوہ وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس یہ میتھڈ جو ہے ویسے تو افیکٹو ہے, ہمارے پاس سیکوینشل فائل آرگنائزیشن سے زیادہ بہتر ہے, لیکن یہ ایک تو اسپیس زیادہ لیتا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی ویلیو ایڈریسز یہ سارا اسٹور کروا رہے ہیں, انڈیکس فائل بنا رہے ہیں, تو جب اتنی ساری چیزیں ہم کریں گے تو اوبیسلی وہ اسپیس زیادہ لے گا. اور اس کے علاوہ یہ میتھڈ سلو ہے, ویسے تو افیکٹو ہے لیکن سلو کس سے ہے؟ ڈائریکٹ فائل آرگنائزیشن میتھڈ سے, جسے ہم رینڈم بھی کہہ رہے تھے جو سیکنڈ پوائنٹ نمبر پہ تھا, رینڈم ایکسیس یا کیا کہتے ہیں ڈائریکٹ فائل آرگنائزیشن. تو اس سے جو ہے وہ سلو ہے کیونکہ یہ ہمارے پاس کیا کرتا ہے, ایکسٹرا ٹائم لیتا ہے انڈیکس سرچ پرفارم کرنے میں. پہلے انڈیکس میں دیکھے گا کہاں پہ کون سی ریکارڈ کی بات ہو رہی ہے, کس لوکیشن پہ پڑا ہے, پھر اس کے بعد وہ اسٹوریج میڈیا میں اس لوکیشن پہ پہنچے گا, پھر وہاں سے ڈیٹا جو ہے وہ ایکسیس کرے گا. تو یہ ہمارے پاس کیا تھا, انڈیکس سیکوینشل فائل آرگنائزیشن. فائل آرگنائزیشن کا ٹاپک ہمارے یہاں پہ کمپلیٹ ہوا. نیکسٹ جو ہے وہ کوشچن کیا ہے, ٹریڈیشنل فائل سسٹم سے ریلیٹڈ ہے. واٹ از ٹریڈیشنل فائل سسٹم؟ ڈسکرائب دا پرابلم فیسڈ ان ٹریڈیشنل فائل سسٹم. ٹریڈیشنل فائل سسٹم کسے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس فائل سسٹم تو ہم ڈسکس کرتے آ رہے ہیں اب تک. ٹریڈیشنل کیا تھا؟ Before database management system, traditional file system was used to store and maintain the data on the computer. It was an early attempt to computerize the manual file system. جو ہم اپنا ریکارڈ مینولی جو ہے فائلس کی فارم میں سیو کرتے تھے, یعنی خود سے بنا کے, ہاتھ سے بنا کے. تو ٹریڈیشنل فائل سسٹم جو تھا وہ کیا تھا, پہلا کمپیوٹر بیسڈ کمپیوٹرائز جو ہے وہ سسٹم تھا فائلس کو اسٹور کروانے کا. کس سے پہلے تھا یہ؟ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم سے پہلے. اب ہم DBMS کو یوز کر رہے ہیں, ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کو, اور ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم سے پہلے ہمارے پاس جو تھا وہ ٹریڈیشنل فائل پروسیسنگ سسٹم یوز ہوتا تھا, جس کے ذریعے ہم اپنے ڈیٹا کو اسٹور کروا سکتے تھے یا مینٹین کروا سکتے تھے کمپیوٹر کے اندر. ان ٹریڈیشنل فائل سسٹم کا ڈیٹا یوزلی کیپٹ ان کمپیوٹر فائل آن ڈسک اور ٹیپ. ڈیٹا کہاں پہ اسٹور کروایا جاتا تھا؟ جو ہماری ڈسک ڈرائیو ہوتی ہے یا میگنیٹک ٹیپس ہوتی ہیں ان کے اوپر یہ ہماری اسٹوریج ڈیوائسز ہیں, ان میں جو ہے وہ کمپیوٹر فائل جو ہیں وہ جو ڈیٹا فائلز ہوتی ہیں وہ اسٹور ہو جاتی تھی. ان اے ٹیپیکل فائل سسٹم ایچ ڈپارٹمنٹ ہیز اٹس اون سیٹ آف ایپلیکیشن پروگرامز اینڈ ڈیٹا فائلز. ہر ڈپارٹمنٹ کی اپنی ایپلیکیشن پروگرامز ہوتے ہیں اور ڈیٹا فائلز ہوتی ہیں. ڈیٹا فائل جس میں آپ کا ڈیٹا اسٹور ہوا ہوا, جیسے کہ فار ایگزامپل میں کہوں گی اسٹوڈنٹ کی میں نے فائل بنائی ہے جس میں سارے اسٹوڈنٹ کا ڈیٹا جو ہے وہ اسٹور کرا گیا. اب ان میں سے اگر اسٹوڈنٹ کی ڈیٹا میں نے ریٹریو کرنا ہے, اس پہ کوئی بھی ٹاسک پرفارم کرنا ہے, تو اس کے لیے مجھے کیا چاہیے ہوگا؟ ایپلیکیشن پروگرامس چاہیے ہوں گے جس کی مدد سے میں آپ کے ڈیٹا کے اوپر کوئی نہ کوئی ٹاسک پرفارم کر سکتی ہوں, چاہے مجھے انسرٹ کرنا ہے, ڈیلیٹ کرنا ہے, اپڈیٹ کرنا ہے. یہ کس کے تھرو ہوگا؟ ایک سافٹ ویئر چاہیے ہوگا اس کے لیے, کیونکہ دیکھیں کمپیوٹر میں جب ڈیٹا اسٹور ہے تو اس کو ہم کوئی بھی کام کچھ بھی کمپیوٹر پہ پرفارم کرنا ہو تو وہ ہم کس کے تھرو کرتے ہیں؟ سافٹ ویئر کے تھرو کرتے ہیں. کیوں؟ وہ سیٹ آف انسٹرکشن ہوتا ہے جو کہ کیا کہتے ہیں انسٹرکٹ کرتا ہے کہ کیا کام کس طرح سے پرفارم کرنا ہے سافٹ ویئر نے. تو اپلیکیشن پروگرامس بھی ہمارے پاس کیا ہیں؟ پروگرامس ہیں, سافٹ ویئر ہے. آپ کو پتا ہے سیٹ آف پروگرامس جو ہے وہ ہمارے پاس سافٹ ویئر ہوتا ہے. تو یہ ہمارے پاس یوز ہوتی ہے, سیٹ آف اپلیکیشن جو ہیں وہ یوز ہوتی ہیں. ہر ڈپارٹمنٹ کی الگ ہوتی ہیں فائل پروسیسنگ سسٹم میں ہر ڈیٹا فائلس کے لیے. ڈیٹا اسٹورڈ اینڈ مینیجڈ ان data files through application programs. Each department defines and implements the data files needed for a specific purpose. ڈیٹا اسٹور کیا جاتا ہے, مینیج کیا جاتا ہے کس میں؟ ڈیٹا فائلس کے اندر. کس کے ذریعے ڈیٹا کو مینیج کر رہے ہیں ہم؟ ایپلیکیشن پروگرام کے ذریعے. ہر ڈپارٹمنٹ کا وہ کہہ رہا ہے کہ ڈیفائن کرتا ہے, امپلیمنٹ کرتا ہے ڈیٹا فائل نیڈیڈ فار اے اسپیسیفک پرپز, یعنی جس پرپز کے لیے ابھی ہمیں ڈیٹا فائلز جو ہیں وہ یعنی ہر ڈپارٹمنٹ کی اس کی الگ اسپیسیفک ڈیٹا فائلز ہوں گی. تو ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ڈیفائن کرے گا یا امپلیمنٹ کرے گا اپنی الگ ڈیٹا فائلز جو کہ کسی ایک اسپیسیفک پرپز کے لیے ہوگی. یعنی ہر ڈیٹا فائل کا ایک اسپیسیفک پرپز ہوگا, دوسری ڈیٹا فائلز کا دوسرا پرپز ہوگا, تیسری کا تیسرا ہوگا. یعنی ہر ڈیٹا فائل جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اسپیسیفک پرپز کے لیے جو ہے وہ بنائی جا رہی ہوگی.
Each application program is developed with its own set of data files to meet the needs of a particular department. और वो कह रहा है कि हर एप्लीकेशन प्रोग्राम जो है वो बनाया जाएगा किसके लिए, हर एक डेटा फाइल के लिए, यानी डेटा फाइल जो है आपकी उनको रन करवाने के लिए, उनके ऊपर कोई भी काम करवाने के लिए स्पेसिफिक एप्लीकेशन प्रोग्राम रिक्वायर्ड होंगे जो कि उस पार्टिकुलर डिपार्टमेंट की ज़रूरत को पूरा कर सकें। एक कोई डिपार्टमेंट ले लें, फॉर एग्जांपल अगर हम कॉलेज की एग्जांपल लें तो कॉलेज में स्टूडेंट का एक अलग डिपार्टमेंट है, उसके अलावा क्या कहते हैं टीचर्स का अलग डिपार्टमेंट है, या फिर हम इस तरह से भी ले सकते हैं कि साइंस स्टूडेंट्स का अलग डिपार्टमेंट है, आर्ट स्टूडेंट्स का अलग डिपार्टमेंट है। तो इस तरह से अब हर डिपार्टमेंट के लिए मैं अपनी यानी कि डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग डेटा स्टोर करूंगी और उनके लिए फिर अलग से एप्लीकेशन प्रोग्राम्स बनाऊंगी साइंस वालों के लिए। इसी तरह आर्ट्स वालों के लिए अलग से आर्ट्स वालों का अलग से डेटा स्टोर करूंगी, अलग से उनकी सेट ऑफ फाइल्स बनाऊंगी और फिर उन आर्ट्स वालों के लिए अलग से जो है एप्लीकेशन प्रोग्राम्स बनाऊंगी। वो एप्लीकेशन प्रोग्राम उनकी नीड्स को पूरा करेंगे आर्ट्स वालों की, और जो दूसरा सेट यानी कि जो साइंस वाले स्टूडेंट्स हैं उनकी डेटा फाइल्स के लिए उनके अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम्स होंगे जो उनकी नीड्स को जो है वो फुलफिल करेंगे। तो फर्दर ट्रेडिशनल फाइल सिस्टम को हम जो है वो आगे नेक्स्ट सेक्शन में डिस्कस करेंगे। अगर कुछ ना आया हो तो समझ में आया हो तो पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।